महमूद खान अचकजई कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर बन गए। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। अयाज सादिक ने कौमी असम्बली के इजलास में आमिर डोगर को मुखातिब करके अपने चैम्बर में बुलाया था। स्पीकर ने नोटिफिकेशन चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर के हवाले किया। इस मौके पर जुनेद अकबर और लतीफ खोसा भी मौजूद थे। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने कहा, यह हमारा हक था। महमूद खान अचकजई को मुबारकबाद देता हूँ। अचकजई पर तमाम जमातों ने एतमाद का इजहार किया। चेयरमैन सेनेट से भी दरख्वास्त करूंगा वो भी सेनेट में अपोजिशन लीडर का नोटिफिकेशन करें। गोशवारे जमा न करवाने पर सेनेट कौमी सूबाई असम्बली के 159 अरकान की रुकनीत मुअत्तल। आबिद शेर अली ने आज ही हल्फ उठाया था। दीगर अरकान में अली मूसा गिलानी, अब्दुल कादिर गिलानी, सारा अफजल तारड़, अख्तर महंगल, खालिद मकबूल सिद्दीकी भी शामिल। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक गोशवारे जमा होते ही अरकान की रुकनीत बहाल हो जाएगी। मार्का हक में फील्ड मार्शल की क़यादत में तारीखी कामयाबी हासिल की। भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया। कौमी पैगाम अमन कमेटी का क़याम खुशाइंद और वक्त की अहम ज़रूरत है। पाकिस्तान कायदे आज़म की अजीम जिद्दोजहद और लाखों कुर्बानियों के बाद वजूद में आया। वज़ीर आज़म का कौमी पैगाम अमन कमेटी के अरकान से गुफ्तगू। कहा, पाकिस्तान का मकसद इस्लाम के सुनहरी उसूलों का नफाज था। इत्तेहाद ही पाकिस्तान की ताकत और कामयाबी की जमानत है। 2018 में दहशत गर्दी का मुकम्मल खात्मा किया गया था। इस बार भी दहशत गर्दी को हमेशा के लिए कुचला जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से कौमी पैगाम अमन कमेटी के अरकान की मुलाकात। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने दहशत गर्दी और इत्तेहाद पसंदी के खिलाफ बयानिए की जंग में इत्तेहाद को वक्त की ज़रूरत करार दिया। अल्लामा ताहिर अशरफी ने कहा, कमेटी अरकान बयानिए की जंग में सफ़े अव्वल का किरदार अदा करेंगे। अल्लामा रागिब नईमी ने कहा, उलमा अफवाज पाकिस्तान की कुर्बानियों को कद्र की निगाह से देखते हैं। अल्लामा आरिफ हुसैन ने कहा, खवारिज का दीन इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं। पाकिस्तान ने भारत के साथ जंग में अपना अच्छा दिफा किया। भारत जवाब सदियों याद रखेगा। वो बाज आने वाला नहीं, दोबारा कोई हरकत कर सकता है। शाह महमूद कुरैशी की ATC लाहौर में सहाफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू। मेरा बहनोई फौत हुआ, वो मेरे भाइयों की तरह था। मैंने पेरोल पर रिहाई मांगी और कहा कि जनाजा पढ़ने की इजाज़त दी जाए, मगर मुझे जनाजा पढ़ने की इजाज़त नहीं दी गई। जेल में कैद हूँ, दुआ करें मुझे इज्जत से रिहाई नसीब हो। बानी PTI से मुलाकातें न होने का मामला सेनेट पहुंच गया। सेनेटर फलकनाज ने कहा, बानी चेयरमैन को 2 माह से आइसोलेशन में रखा गया। वो साबिक वज़ीर आज़म है, बताया जाए मुलाकात की इजाज़त क्यों नहीं। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारा ने कहा, जेल सुपरिटेंडेंट ने कौमी असम्बली में तफसीली जवाब जमा दिया। मियाँ बीवी और ख़ानदान के लोगों से मुलाकातें हो रही हैं। सियासी मुलाकातों से मुतालिक जेल सुपरिटेंडेंट कंडक्ट को देख कर फैसला करते हैं। सेनेटर अली जफर ने कहा, मैं वकील हूँ, मेरी मुलाकातों को सियासी कहना बहाना है, ये सियासी इंतकाम है। शाजिया मरी ने व्हाट्सएप हैकिंग और फ्रॉड का मामला कौमी असम्बली में उठा दिया। कहा, रोज की बुनियाद पर यह फ्रॉड हो रहा है। स्पीकर सरदार अयाज सादिक ने इंकशाफ किया कि उनकी आवाज इस्तेमाल करके किसी से पैसे मांगे गए। वजारत दाखिला ने तफसीलात कौमी असम्बली में जमा करवा दी। बताया, साल 2025 के दौरान NCCIA को व्हाट्सएप हैकिंग की 2974 शिकायत मिली। जांच पड़ताल के बाद 10,756 इंक्वायरियां की गई। 851 मुकदमात दर्ज हैं। 1095 मुलजिमान गिरफ्तार। 45 करोड़ रुपए से जायद रकम बरामद की जा चुकी। इस्लामाबाद के बल्दियाती इंतखाबात रोक दिए गए। इलेक्शन कमीशन ने बल्दियाती ऑर्डिनेंस की वजह से इंतखाबी शेड्यूल वापस ले लिया। नोटिफिकेशन जारी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज सेहत कार्ड प्रोग्राम का बाज़ाब्ता इफ्तिताह करेंगे। इस्लामाबाद, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के शहरियों को शनाख्ती कार्ड पर सेहत की मुफ्त सहूलियात मिलेंगी। 640 निजी और सरकारी अस्पतालों में कैंसर, दिल, शुगर, गुर्दों और दीगर बीमारियों का इलाज करवाया जा सकेगा। 41 अरब रुपए के यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज प्रोग्राम के तहत एक खानदान को सालाना 10 लाख रुपए इलाज की सहूलत मिलेगी। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की कारोबारी हफ्ते के आखिरी रोज लंबी छलांग। दौरान कारोबार स्टॉक मार्केट 3 नफसियाती हदें अबूर कर गया। 100 इंडेक्स में 3000 से ज्यादा पॉइंट्स का इजाफा। इंडेक्स 1,84,600 से ज्यादा पॉइंट्स पर ट्रेड करते देखा गया। इंडस्ट्री वेंटिलेटर पर पड़ी हुई है, इसको बचा लें। मुल्क में कारोबार बंद हो रहे हैं। रेल सेक्टर के बहुत बुरे हालात हैं। पेट्रोल इन चीफ यूनाइटेड बिजनेस ग्रुप SM तनवीर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, हुकूमत के बिजली के पैकेज को मुस्तरद करते हैं। हमें अपनी इकोनॉमी को बचाने के लिए हर कदम उठाना होगा। गुज़िश्ता 2 साल में 150 बड़े टेक्सटाइल यूनिट बंद हो गए। जो सनत बंद हो गई वो दोबारा नहीं चल सकती।
اسلام آباد گیس لیکیج دھماکے میں کیمیکل کے استعمال کا ثبوت نہیں ملا۔ وزیر مملکت داخلہ طلال چودھری کہتے ہیں حکومت کسی غریب کو بے گھر نہیں کرنا چاہتی، کچی آبادی کلچر کو پروموٹ نہیں کیا جا سکتا۔ 10 بڑی کچی آبادیاں ہیں، 3 کو شفٹ کیا جا چکا۔ مسلم کالونی کو پہلے پلاٹ دیے، ان پر گھر بنائے، وہ رینٹ پر دے کر دوبارہ ادھر شفٹ ہو گئے۔ ٹرمپ نے ایران پر تمام آپشنز کھلے رکھے ہیں۔ امریکی مندوب مائک والز کا اقوام متحدہ میں سلامتی کونسل میں اظہار خیال، کہا صدر ٹرمپ باتوں نہیں ایکشن والے شخص ہیں، ایران میں قتل عام رکنا چاہیے۔ امریکی مندوب کا ایران پر ٹرمپ پر قاتلانہ حملے کی سازش میں ملوث ہونے کا الزام۔ ایران کو مذہبی نظریات کے نام پر امریکہ اور اسرائیل کی سلامتی کے لیے خطرہ اور دہشت گردی اسپانسر کرنے والا ملک قرار دیا۔ ایرانی مندوب امیر سعید کا جواب، کہا کشیدگی چاہتے ہیں نہ تصادم، جارحیت کی گئی تو فیصلہ کن جواب دیں گے۔ امریکہ کا ایران کے معاملے پر سلامتی کونسل اجلاس بلانا شرمناک ہے۔ ایران نے 8 اور 10 جنوری کو داعش درز کی دہشت گردی کا سامنا کیا تھا۔ پاکستان، روس اور چین کی امریکی اقدامات کی مذمت۔ اقوام متحدہ میں پاکستانی مستقل مندوب عاصم افتخار نے کہا کہ طاقت کا استعمال صورتحال مزید سنگین کر دے گا، سفارتکاری اپنائی جائے، مستحکم ایران پاکستان اور خطے کے مفاد میں ہے۔ روسی مندوب نے کہا کہ شہریوں اور املاک کا تحفظ ایرانی حکومت کی ترجیح ہے، عوام کو اداروں پر قبضے کا کہنا کسی بھی ملک کی سالمیت کے خلاف ہے۔ سپریم لیڈر اور حکومت کی حمایت میں وسیع پیمانے پر لوگ نکلے۔ چینی مندوب کی کسی ملک کے خلاف طاقت کے استعمال کی مخالفت، کہا امریکہ کی ایران میں قتل عام جاری رہا تو سنگین نتائج ہوں گے۔ ٹرمپ نے تمام آپشنز کھلے رکھے ہوئے ہیں۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کیرولین لیوٹ کے میڈیا سے گفتگو، کہا 800 افراد کو سزائے موت پر عمل درآمد روک دیا گیا۔ صدر ٹرمپ ایران کی صورتحال پر قریبی نظر رکھے ہوئے ہیں۔ یورپی ممالک کی گرین لینڈ میں فوجی تعیناتی صدر ٹرمپ کے فیصلے پر اثر انداز نہیں ہوگی۔ گرین لینڈ اور ڈنمارک پر مذاکرات جاری رہیں گے۔ امریکہ کی علی لاریجانی سمیت 18 ایرانی افراد اور اداروں پر پابندیاں، مظاہرین کے خلاف کریک ڈاؤن اور منی لانڈرنگ کا الزام۔ امریکی وزیر خزانہ اسکاٹ بیسنٹ کہتے ہیں امریکہ کو معلوم ہے آپ چوری شدہ فنڈز دنیا بھر کے بینکوں اور مالیاتی اداروں میں منتقل کر رہے ہیں۔ ہم آپ پر نظر رکھے ہوئے ہیں، ہم ہر وہ اقدام کریں گے جس سے ایران کی آمرانہ حکومت کو نشانہ بنایا جا سکے گا۔ خلیجی ممالک کی کامیاب سفارتکاری، ٹرمپ نے ایران پر حملے کا فیصلہ آخری وقت میں تبدیل کیا۔ دی ٹیلی گراف کے مطابق سعودی عرب، قطر اور عمان نے واشنگٹن سے ہنگامی مذاکرات کیے اور ٹرمپ کو فوجی کارروائی مؤخر کرنے پر آمادہ کیا۔ نیو یارک ٹائمز کے مطابق اسرائیلی وزیر اعظم نے بھی صدر ٹرمپ سے ایران پر ممکنہ امریکی فوجی حملہ مؤخر کرنے کی درخواست کی تھی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کا ایف سی بلوچستان نارتھ ہیڈ کوارٹرز کا دورہ، یادگار شہداء پر حاضری دی، پھول رکھے اور فاتحہ خوانی کی۔ محسن نقوی کا دہشت گردی کے خلاف جنگ میں شہداء کی قربانیوں کو خراج تحسین، کہا شہداء نے فتنۃ الہندوستان کے مذموم عزائم ناکام بنانے میں شجاعت کی تاریخ رقم کی۔ افسران اور جوانوں کی پیشہ ورانہ مہارت اور بہادری پر فخر ہے۔ سرفراز بگٹی نے کہا بلوچستان حکومت دہشت گردی کے خلاف جنگ میں اپنی سیکیورٹی فورسز کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ آج سے 19 جنوری تک ملک کے مختلف شہروں میں بارشوں کا امکان، پنجاب کے بیشتر اضلاع میں بارش اور سردی کی شدت میں اضافے کا الرٹ۔ آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں بارش، پہاڑوں پر برفباری کا امکان، پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ اور برفانی تودے گرنے کا بھی خطرہ۔ ملک کے میدانی علاقوں میں رات اور صبح کے اوقات میں شدید دھند حد نگاہ متاثر ہونے پر موٹر ویز مختلف مقامات سے بند رہیں۔ فلائٹ آپریشن بھی متاثر، 6 پروازیں منسوخ۔ نواب شاہ میں شدید دھند کے باعث 2 بسوں میں تصادم، 7 افراد زخمی، 2 زخمیوں کی حالت تشویش۔